बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी आपने थंबनेल पे देख ली होगी। फिर से एक नई मुहिम का आगाज़ होता हुआ नज़र आ रहा है जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के ख़िलाफ़। मतलब एक मतमए नज़र बना दिया गया है, यूँ लग रहा है कि एक मतमए नज़र बना दिया गया है, एक टारगेट सेट कर दिया गया है कि 2023 में किसी तरह कोई कुछ कर दिया जाए, कोई ऐसा बंदोबस्त हो जाए कि ये जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान न बन पाएँ। ये सारी कंसंट्रेशन है बस इसी चीज़ पर। सुप्रीम कोर्ट का हतमी फ़ैसला उनके हक़ में आ गया, वो सब कुछ बंद हो गया। जनाब, वो 6 जजेस ने उनके हक़ में, 4 जजेस ने उनके ख़िलाफ़, जिन्होंने ख़िलाफ़ भी दिया उनकी भी राय का एहतराम है भाई, ठीक हो गया ना। लेकिन जो असूल है कि अगर एक फ़ैसला जो मुनक़सिम हो जाता है उसमें भी जो ज़्यादा होता है इसी तरीके से उसका वो फ़ैसला वही कंसिडर किया जाता है। और आप यकीन जानिए कि जब किसी से ऑफ द रिकॉर्ड बात करो और मैं ये उनसे नहीं कह रहा कि जो ऑन द रिकॉर्ड भी जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के हक़ में बात कर रहे हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो ऑन द रिकॉर्ड जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, चाहे वो मीडिया पे हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, चाहे वो प्रिंट मीडिया में हो या चाहे वो डिजिटल मीडिया पे हो, सोशल मीडिया पे हो। उन तमाम लोगों से बात करें तो आगे से ये कहा जाता है कि जनाब आपको पता तो है कि यहाँ पर तो फाइलें होती हैं, किसी की वीडियो होती है, जैसे अरशद मलिक साहब की थी, किसी की फ़ाइल होती है। तो मैंने कुछ दोस्तों से कहा, मैंने कहा यार फिर इसका मतलब तो ये है कि ये बड़ा खुशी का मकाम है और बड़े सेटिस्फेक्शन का मकाम है, बड़ी तसल्ली की बात है कि 6 जजेस ने फ़ैसला दिया जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के हक़ में, 4 जजेस ने अगेंस्ट दिया। मैं वो कुछ नहीं कहता, इसका मतलब है कि मुझे कम अज़ कम एटलीस्ट ये तो है कि 6 जजेस की तो फाइल नहीं थी, क्योंकि अगर इनकी भी होती या कोई इस तरह की कोई सिलसिला होता तो फिर तो इसका मैं बात यूँ नज़र में मैं ये कह रहा हूँ। और ये नहीं कि इससे कोई ये अखज़ कर ले कि उन 4 की कोई फाइल्स या वीडियोज़ हों, लेकिन लोग कहते हैं, जो लोग कह रहे हैं। हाँ, को मैं अपनी बात की वजाहत करता चलूँ, फिर यहाँ तो बड़े अरस्तू हैं ना, उसको इधर उधर तोड़ मोड़ के जो है ना मतलब बयान कर देते हैं। तो खैर, लेकिन मैं ऐसी चीज़ों से कुछ वीडियोस चल रही हैं सोशल मीडिया पर, और जनाब वो बड़ी एक यूँ समझ लें कि प्रोडक्शन वाइज बड़ी रिच हैं और कंटेंट वाइज भी बड़ी रिच हैं, ठीक है ना। और बड़ी इस तरह की वीडियोस हैं, और जनाब वो वीडियोस कौन चलवा रहा है, कौन जारी कर रहा है, कौन वायरल करवा रहा है सोशल मीडिया पर। मैं ऐसी वीडियोस से बड़ा खुश होता हूँ, क्योंकि ये जो चीज़ें होती हैं ना, ये बहस को जन्म देती हैं, ये आर्गूमेंट्स को जन्म देती हैं। मैंने वो वीडियो देखी जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़, तो मैं खुश हुआ हूँ। जी हाँ, मैं कहता हूँ अब इसका जवाब भी सुनने का हौसला होना चाहिए। अब इसका जो जवाब आना चाहिए ना, उस जवाब के सुनने का भी हौसला होना चाहिए। वो वीडियो क्या है, वो वीडियो आपने भी देखी होगी, ठीक है। मेरे थंबनेल पर जो खातून उसकी एंकर बनी हुई हैं, उसमें वो आपने भी देखा होगा। अब मैं उसका जवाब देने लगा हूँ, ज़रा हौसला है। मैं ये कब कह रहा हूँ कि किसने जारी की, मुझे क्या पता किसने जारी की, किसने वो वीडियो जो है ना वायरल करवाई, किसने बनवाई, कहाँ बनी वो वीडियो, कैसे बनी, क्यों बनी, मैं मुझे नहीं मालूम। जिसने भी बनाई, जिसने भी वायरल की, उन्हीं को जवाब है, ठीक हो गया ना। जिसने भी, और जो भी इस किस्म के वीडियोस के हक में है, उन्हीं को जवाब है, ठीक है ना। मैं तो फिर जवाब सुनने का भी ज़रा हौसला रख लीजिए, ज़रा दिल बड़ा कीजिए, ज़रा हौसले बुलंद कीजिए, ठीक है ना। अब वो जो है ना कैसी वीडियो आई है, वीडियो जनाब चल रही है, आपने भी देखी होंगी। वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हैं, ट्विटर पर, बाकी मीडिया पर भी वायरल हैं। और जनाब वो खातून फरमा रही हैं 2014 में एक अमेरिका की खातून जज जस्टिस हंटर के बारे में कि उन पे फलां जो है ना, उनके बारे में एक इस तरीके से उन पर मुकदमा था, और उनके किसी रिश्तेदार के एसिड बयान मीन्स का वो था, और उनके फ़ैसलों का उसमें अमल दखल था, और उसको अमेरिका की अदालत से घसीट के बाहर निकाला गया और उनको सज़ा दी गई। फिर वो खातून एक दूसरे जज के बारे में कहती हैं कि जी बिल्कुल जज ये फ़लाँ जज थे,
اور ان پہ فلاں الزام تھا اور ان کو بھی اس طریقے سے. اور پھر وہ تیسرے جج کے بارے میں کہتی ہیں کہ وہ اپنی بیوی کے مرڈر کے اس میں الزام میں گرفتار ہوئے اور ان کی ججی بھی گئی اور سارا وہ پھر ان کو سزا بھی ہوئی. اور ساتھ ہی یہ کہتی ہیں کہ نہ کسی جج نے کہا نہ کسی وکیل نے کہا کہ یہ امریکہ کے نظام انصاف پر حملہ ہے. نہ کوئی ججز سامنے آئے کہ جی دیکھو یہ ہمارا ساتھی جج ہے اس کو نہیں پکڑیں گے, اور نہ ہی انہوں نے بیٹھ کے ان کے خلاف ان کے حق میں فیصلہ دیا اور ان کو کلین چٹ دیا. یعنی کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ ایک طرح سے کہ کوئی طوفان نہیں آیا کہ امریکہ میں ججوں کے خلاف اس طریقے سے. اب ذرا حوصلہ رکھیے جواب سننے کا. صرف یہ امریکہ میں نہیں, میں فیکٹس اینڈ فگر کی بنیاد پہ بات کرتا ہوں, میں دلیل کی بنیاد پہ بات کرتا ہوں. کسی نے دلیل کی بنیاد پہ بات کی تو پھر حوصلہ بھی اتنا بلند ہونا چاہیے کہ دلیل کی بنیاد پہ بات بھی سنیں. یہ صرف کوئی امریکہ کی بات نہیں ہے, یہاں پر بھی ججز کے خلاف ایسے ایکشنز ہوئے ہیں اور چپ رہے ہیں لوگ. ججز کے خلاف آپ دیکھ لیجئے کہ جسٹس, میں بہت زیادہ پیچھے نہیں جاتا, جسٹس اقبال حمید الرحمن کے خلاف بھی ایک ریفرنس آیا تھا. چپ کے اس جج صاحب نے ریزائن کر کے, اس وقت وہ سپریم کورٹ کے جج صاحب تھے, وہ ریفرنس آیا اور ان کے خلاف جو الزامات تھے, اس وقت وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج تھے, پھر چیف جسٹس تھے, اور کہا کہ انہوں نے جو بھرتیاں کی تھیں وہ خلاف ضابطہ اور خلاف قانون کی, اور اس طرح سے ان پر الزامات تھے, اور کچھ مالی باقاعدگیوں کے بارے میں بھی وغیرہ. وہ سپریم کورٹ میں تھے, وہ ریفرنس آگے بڑھا اس سے پہلے کہ انہوں نے اسی میں عافیت جانی کہ انہوں نے کہا ریزائن کر دوں. اس کا مطلب ہے سزا ہوئی ہے نا, اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی نے ان کے لیے جلوس نہیں نکالا, اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی وکیل نے کھڑے ہو کے کسی بار نے ان کے خلاف کوئی بات نہیں کی. آپ خود بتائیے کہ جسٹس انور قاسی صاحب پہ الزام لگا, خود وکلا وہ کیس لے کے گئے تھے اور خود سپریم جوڈیشل کونسل میں چلا, کسی نے نہیں کہا, کسی نے کوئی احتجاج نہیں کیا, کوئی ججز نے ان کے حق میں نہیں بولا, کوئی وکلا کی باڈیز نے ان کے حق میں نہیں بولا. وہ جج صاحب جو لاہور ہائی کورٹ کے تھے, جن کی پاناما کی ایک کمپنی نکل آئی, انہوں نے چپ کے ریزائن کر دیا, کسی نے نہیں بولا. اس کے علاوہ وہ جج صاحب جو ابھی ریسنٹلی اسلام آباد میں آپ نے دیکھا کہ وہ سیشن جج تھے, جن کے گھر میں وہ ایک بچی کام کرتی تھی اور اس بچی پر مبینہ تشدد ہوا, وہ اور اس کی مسز جو ہے نا اس جج صاحب کی, وہ پیشیاں بھگتے رہے, وہ ان کو سزا ہوئی جناب, ان کی ججی گئی, سارا کچھ ہوا, کوئی جلوس نہیں نکلا. تو بھائی یہ پاکستان میں بھی مثالیں ہیں, میں فنگر ٹپس پہ اور آپ کو مثالیں دے سکتا. اب سنیے, ذرا حوصلہ رکھیے, آپ صرف امریکہ کی مثالیں نہ دیں. صرف جسٹس صدیقی کے وقت یا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے وقت کیوں ایسی آوازیں اٹھی ہیں, یہ ذرا سوچیں ذرا, کیوں ایسی؟ جسٹس قاسی کے وقت کیوں نہیں اٹھی, جسٹس اقبال حمید الرحمن کے وقت کیوں نہیں اٹھی, اس سیشن جج کے وقت کیوں نہیں اٹھی, اس لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس کے وقت کیوں نہیں اٹھی, اس ایک سندھ کے جج کے خلاف کیوں نہیں, کے حق میں کیوں نہیں اٹھی کہ جو اس طرح سے خواتین سے مبینہ طور پہ, آنے والی خواتین سے اس طرح کی مبینہ طور پہ زیادتی کرنے کے الزام میں وہ سسپینڈ ہوئے تھے, ان کے خلاف ان کے حق میں آوازیں کیوں نہیں اٹھی؟ اس لیے کہ اس میں کوئی سبسٹنس تھا, اس لیے کہ اس میں کوئی وزن تھا. اب جہاں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ, ذرا سوچنے کی بات ہے, سوچئے گا. میں دلائل کی بنیاد پہ, آپ نے امریکہ کی بات کی ہے, چھیڑا ہے دلائل کی بنیاد پہ, تو پھر آپ دلائل کی بنیاد پہ اور آرگومنٹیٹو بنیاد پہ سنیے, ذرا حوصلہ رکھیے, ذرا بلند کیجئے حوصلہ, ذرا دل بڑا کیجئے. ٹھیک ہے, میں تو خوش ہوتا ہوں ایسی ویڈیوز سے. لوگ بہت سارے کہہ رہے ہیں کہ ویڈیوز کیوں ہیں, میں نے کہا ویڈیوز آتی ہیں, یہ دلیل کی بنیاد پہ رد دلیل ہوتا ہے, مزہ آتا ہے, زبردست قسم کا چسکا آتا ہے یہاں پر. میں سمجھتا ہوں یہ یوں سمجھ لیں میں لفظ چسکا استعمال کر رہا ہوں, جان بوجھ کے استعمال کر رہا ہوں. ذرا حوصلہ رکھیے, سنیے. اب آپ نے ججز کی بات کی, اب آ جائیے ذرا امریکہ پر, امریکہ پہ آ جائیے. وہاں ججز کی بات ہوگی تو وہاں جنرلز کی بات بھی ہوگی, وہاں جرنیلوں کی بات بھی ہوگی. جی ہاں, امریکہ کے جرنیل ہیں جناب, نام ہے ان کا میک کرسٹل. ٹھیک ہو گیا نا, جنرل میک کرسٹل. ذرا سنیے گا, ذرا حوصلہ رکھیے گا, ٹھیک ہو گیا نا, جنرل میک کرسٹل. اچھا, وہ میک کرسٹل افغانستان میں امریکی فوجوں کے بھی اور نیٹو کی افواج کے بھی کمانڈر تھے, یعنی یوں سمجھ لیں کمانڈر ان چیف تھے, انچارج تھے کمانڈ کے افغانستان میں. صحیح ہے, سمجھ آ گئی آپ کو. اس جنرل نے ایک سیاسی بیان دیا, کچھ پالیسیز پہ تنقید کی. وہ سیاسی بیان اور تنقید ایک رسالے میں چھپی.
उस वक्त अमेरिका के सदर थे बराक ओबामा। जैसे ही वो उसका बयान छपा जनरल मैक्रिस्टल का, बराक ओबामा ने फौरी तौर पे अफगानिस्तान से उस मैक्रिस्टल को, जनरल मैक्रिस्टल को, 4 स्टार जनरल थे जनाब, ठीक हो गया, या 3 स्टार जनरल थे, उनको फौरी तौर पे बुला लिया। उन्होंने कहा जी इधर हाजिर हूं। जैसे ही वो गए, बराक ओबामा ने, मैं जरा थोड़ा सा उसका और भी बैकग्राउंड बताता जाऊं। जनरल मैक्रिस्टल जब इससे अफगानिस्तान से पहले इराक में पोस्टेड थे अमेरिका की तरफ से, उस वक्त उधर भी उनकी बड़ी खिदमात थी। और वो खिदमात थी, आपको याद होगा कि एक अलकायदा के रहनुमा थे, सरबराह थे, रहनुमा थे मुसअब अज़-ज़रक़ावी। उस मुसअब अज़-ज़रक़ावी को भी जनरल मैक्रिस्टल की क़यादत में मारा गया था। तो ये अमेरिका के लिए बहुत बड़ी कामयाबी थी। इस वजह से उस वक्त अमेरिका के सदर ने बहुत ही फखरिया तौर पे ऐलान किया था कि मुसअब अज़-ज़रक़ावी इज डेड नाउ, और उसका क्रेडिट दिया गया था पूरे अमेरिका में जनरल मैक्रिस्टल को। अब आप अंदाजा कीजिए कि जनरल मैक्रिस्टल की अमेरिका के लिए क्या खिदमात थी। उसी जनरल मैक्रिस्टल ने अफगानिस्तान में सिर्फ एक सियासी बयान दिया था, बराक ओबामा ने फौरन बुला लिया। आधे घंटे की सिर्फ मीटिंग की मैक्रिस्टल से, उसके बाद मैक्रिस्टल को डिसमिस कर दिया। जाओ जनाब आप डिसमिस हो, उसको फायर कर दिया। बराक ओबामा ने बाहर आके एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जनरल मैक्रिस्टल को साथ खड़े करके साथ ही उधर ही, और बराक ओबामा ने कहा कि इट अंडरमाइंस द सिविलियन कंट्रोल ऑफ द मिलिट्री दैट इज एट द कोर ऑफ आवर डेमोक्रेटिक सिस्टम एंड इट इरोड्स द ट्रस्ट that's necessary for our team to work together to achieve our objectives in Afghanistan। उन्होंने कहा कि मैंने मैक्रिस्टल को इस वजह से हटाया है, मैंने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस पूरी सुनी थी, ये मैं कुछ इक़्तिबास पढ़ रहा हूं उसमें से। बराक ओबामा ने कहा था, उनकी खिदमात भी गिनवाई थी, उनकी खिदमात भी, उन्होंने कहा था कि जनरल मैक्रिस्टल ने जो बयान दिया है, इस बयान से सिविलियन सुप्रीमेसी को नुकसान हुआ है। अब जरा पॉइंट टू बी नोटेड, पॉइंट। आप अमेरिका की मिसालें दे रहे हैं ना, दे, हिम्मत है तो और मिसालें दे, मैं और मिसालें दूंगा, और एक और भी मिसाल देने लगा हूं इसके बाद। अब हिम्मत है तो और मिसालें दे, सुनिएगा आप और दे, मैं ऐसी दलीलों से खुश होता हूं, ऐसी बहस से, आर्गुमेंटेटिव जो इल्मी बहस हो, मैं खुश होता हूं। अब आप अंदाजा कीजिए कि जनरल मैक्रिस्टल को उन्होंने खड़े खड़े अमेरिका के सदर ने फारिग कर दिया। किसी ने नहीं कहा कि ये अमेरिका की फौज पे हमला है, किसी ने ये नहीं कहा कि उसकी फौज का मोरल डाउन हो गया है, क्योंकि उन्होंने कहा कि इन्होंने एक ऐसा बयान दिया है कि जो सियासी बयान है, इन्होंने ऐसा बयान दिया है कि जिससे सिविलियन सुप्रीमेसी अंडरमाइन हुई है। जी, उन्होंने इस तरह का बयान दिया है कि जिससे मिलिट्री कंट्रोल ऊपर आ रहा है और सिविलियन सुप्रीमेसी अंडरमाइन, लिहाजा तुम फारिग हो, खड़े खड़े इधर ही फारिग हो। और पूरा मीडिया देख रहा था, सिर्फ अमेरिका का मीडिया नहीं बल्कि पूरी दुनिया का मीडिया देख रहा था। मैक्रिस्टल को बराक ओबामा ने, सदर बराक ओबामा ने खड़े खड़े यूं फारिग कर दिया। अच्छा, अब दूसरा सुनिए, जरा हिम्मत रखिए। उसके बाद आप आ जाइए अभी डोनाल्ड ट्रंप के जमाने में। डोनाल्ड ट्रंप के ज़माने में गालिबन जॉर्ज फ्लॉयड, वो जो पुलिस की हिरासत में फौत हो गए थे, जो पुलिस की, और उसके बाद अभी आपको याद होगा, यह अभी की बात है, उसके बाद एक मुजाहरे शुरू हो गए थे, लंबे चौड़े मुजाहरे शुरू हुए, और उस मुजाहरे बहुत ही, आपको पता है, बहुत एग्रेसिव मुजाहरे थे और प्रोटेस्ट थे अमेरिका में, एहतजाज थे। उस एहतजाज को कंट्रोल करने के लिए आपको मालूम है कि कुछ आंसू गैस, कुछ टीयर गैस, कुछ लाठीचार्ज, इस तरह का किया गया था। उसमें अमेरिका का एक जनरल है, उनका नाम है जनरल मार्क ए मिली, ये आपको पता है, ये जनाब चेयरमैन ऑफ जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ हैं। जी हाँ, ये अमेरिका के, यूं समझ लें, सबसे बड़ी पोस्ट है, यूं समझ लें। उन्होंने क्या किया, वो भी उस वक्त मौजूद थे। मुजाहरों के दौरान उसी दौरान ट्रंप के साथ आके उन्होंने ट्रैक पर वॉक कर ली, ठीक है। अब जैसे वॉक की और वो तस्वीरें वायरल हो गई, और वो तस्वीरें जैसे वायरल हो गई तो पूरे अमेरिका में उस पर तनकीद होनी शुरू हो गई जनरल मार्क ए मिली पर, कि ये क्या है, ये कोई सियासी बात है, ये तो सियासी तासुर जा रहा है, ये कोई इसकी पार्टी का है, उसके बाहर बहुत सारी बातें हुई। अभी रिसेंटली बात है, अभी हम निकाल लें ट्विटर पे, हर किसी को मालूम है। जनरल मार्क ए मिली, दूसरे दिन उसी जनरल ने माफी मांग ली। उसने क्या कहा था, उसने कहा आई शुड नॉट हैव बीन देयर, मुझे वहां होना ही नहीं चाहिए था ट्रंप के साथ,
ٹھیک ہو گیا نا. اس نے کہا کہ یہ جنرل مارک اے ملی نے کہا کہ مائی پریزنس ان دیٹ مومنٹ اینڈ ان دیٹ انوائرمنٹ کریٹڈ اے پرسیپشن آف دا ملٹری انوالوڈ ان ڈومیسٹک پالیٹکس. میری وہاں ٹرمپ کے ساتھ موجودگی، وہاں واک کرنا، یہ بتا رہا ہے، یہ ظاہر کر رہا تھا کہ فوج کہیں سیاسی معاملات میں عمل دخل کر رہی ہے. یہ ہے امریکہ. ذرا آپ نے، میں سمجھتا ہوں کہ اس خاتون سے میں مخاطب ہوں کہ جو خاتون جو ہے نا غالباً ماریا ہارون نام ہے نا، کیا نام ہے ان کا، آپ اوپر لکھا ہوا ہے، آپ میں نے اسی وجہ سے تھم نیل پہ ان کی فوٹو بھی لگائی ہے. اس خاتون سے تو خاتون معظم جناب، آپ اس طریقے سے ایسا کیجئے، پھر اس ویڈیو کو کمپلیٹ کر لیجئے کہ جہاں ججز پہ طوفان نہیں آیا نا، وہاں امریکہ میں نہیں کہا گیا کہ جناب نظام انصاف پہ حملہ ہے. وہاں ان جرنیلوں کو جو یوں کک آؤٹ کر دیا گیا تو وہاں یہ بھی نہیں کہا گیا کہ فلاں اس کو مارک ملی کے وقت بھی اور جنرل میک کرسٹل کے وقت بھی یوں میک کرسٹل کو کھڑے کھڑے اوباما نے فارغ کیا، صدر اوباما نے، تو یہ نہیں کہا گیا یہ کس پہ حملہ ہے، یہ ادارے پہ حملہ ہے، یہ فلاں کا مورال ڈاؤن ہو رہی ہے. کسی نے بھی نہیں کہا. میں تو کچھ نہیں کہہ رہا کہ یہ کس نے وائرل کی، لیکن جس نے بھی وائرل کی ان کے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھی بات ہے. آپ ٹرمپ پہ آ جائیے. آپ کو یاد نہیں ہے کہ تھوڑا ہی عرصہ پہلے CNN کے ایک صحافی تھے، جناب ٹرمپ صاحب نے ان کو کسی بات پہ دھکے مروا کے وائٹ ہاؤس سے نکلوا دیا تھا، اور وہ جناب اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ودن 48 آورز اسی صحافی نے عدالت سے اسٹے آرڈر لیا. اس سے اگلے روز پھر بریفنگ تھی وائٹ ہاؤس میں، وہی صحافی ٹرمپ صاحب کے سامنے آ کے بیٹھ کے اگلی کرسیوں پر ٹرمپ صاحب کا منہ چڑھا رہا تھا. ٹرمپ صاحب امریکہ کا صدر جو اس وقت دنیا میں سب سے پاورفل بندہ تصور کیا جاتا ہے، وہ ایک صحافی کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکا. اور وہی صحافی جس کو 2 دن پہلے اس نے وائٹ ہاؤس کے سٹاف سے دھکے مروا کے باہر نکالا تھا، وہی عدالتوں سے اسٹے آرڈر لے آیا اور ٹرمپ کے جناب منہ چڑھا رہا تھا. وہاں عدالتیں بھی ایسی آزاد ہیں، وہاں پر اس طریقے سے صورتحال ہے. یہاں پر کوئی صحافی ایسے ہوتا، اس کو تو شمالی علاقہ جات کی سیر کے لیے بھیج دیا جاتا، اس کو تو غائب کرا دیا جاتا. اسے اسی طریقے سے ہوتا ہے. تو میرے بھائی بات یہ ہے کہ یہ اس طرح کی جو ڈیبیٹ ہو، اس طرح سے میرے کچھ دوست ہیں جو سوشل میڈیا پر، کچھ صحافی بھی، وہ اس ویڈیوز سے بگڑ رہے تھے. میں نے یہ ویڈیوز جب دیکھیں جو بظاہر لگ رہی ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ہیں، ایک مہم ہے، میں خوش ہوا. میں نے کہا ایسی مہم شروع ہو، ایسے آرگومنٹ شروع ہوں تو اچھی بات ہے. ایسے آرگومنٹس کا جواب ایسے آرگومنٹ سے، ایسی دلیل کا جواب ایسی دلیل سے دیجئے. لڑیے نہیں جناب، کوئی تشدد نہیں ہونا چاہیے. دلیل کا جواب دلیل سے، فیکٹس کا جواب فیکٹس سے، آرگومنٹس کا جواب آرگومنٹ سے. امید ہے ویڈیو پسند تو آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.